बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथियों, क्या आपने कभी ये महसूस किया है कि आप कमरे में तन्हा हैं? इस सुनसान कमरे में, खामोशी के आलम में या रात के सन्नाटे में जब आप खुद से बातें करते हैं तो क्या वाकई आप अकेले होते हैं? नहीं, हम कभी भी अकेले नहीं होते। हमारी हर सांस, हर सोच, हर कदम, हमारी खामोशियां और बोलने के लम्हे, हर लम्हा कलम बंद हो रहे हैं। आपके दाएं और बाएं दो मुअज़्ज़िज़ मेहमान जो आपकी पैदाइश से भी पहले तैनात हो चुके थे और कि मौत के बाद भी आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। ये एक इलाही हकीकत है जिसे जदीद साइंस की तहें भी छूकर गुजर रही हैं। हम आज एक ऐसी हकीकत से पर्दा उठा रहे हैं जिसने सदियों से इंसान को हैरत में डाला हुआ है। क्या ये फरिश्ते सिर्फ निगरान हैं? क्या इनका एहसास से भी कोई ताल्लुक है? क्या वो सिर्फ हमें देख रहे होते हैं या महसूस भी करते हैं? और सबसे अहम सवाल, जब हम समझते हैं कि हम अकेले हैं तो क्या वाकई हम अकेले होते हैं? इस वीडियो में हम न सिर्फ किरामन कातिबीन के बारे में जानेंगे बल्कि जदीद साइंसी ज़ावियों से भी इन फरिश्तों की मुमकिना मौजूदगी को समझने की कोशिश करेंगे। एक ऐसी अनदेखी दुनिया के दरवाजे पर दस्तक देंगे जिसके बारे में हमने कभी सोचा तो जरूर, मगर कभी इतने करीब से ना जाना। अगर आप वाकई सच जानना चाहते हैं और रूहानी दुनिया की गहराइयों में झांकना चाहते हैं और अल्लाह की तख्लीक के इस निज़ाम को समझना चाहते हैं जो हमारी हर सांस का गवाह है, तो हमारी वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिएगा। ये सिर्फ एक वीडियो नहीं बल्कि आपकी आंखें खोल देने वाला सफर है। यकीनन हम कभी अकेले नहीं होते। अल्लाह ताला जो कि हमारे शहरत से भी ज्यादा करीब है के अलावा हमारे गिर्द दो मखलूकात मौजूद होती हैं जो पूरी जिंदगी हमारे साथ रहती हैं और हमारी हर हरकत को बगौर देखती हैं। उन्हें किरामन कातिबीन कहा जाता है, जिसका मतलब है बाइज्जत लिखने वाले। बात कर रहे हैं इन दो फरिश्तों की जो हमारे दाएं और बाएं मौजूद होते हैं, हमारे नेक और बद अमाल को कलम बंद करते हैं। अगर सवाल ये है कि हम इन दो मखलूकात को कितना जानते हैं जो हमारी पूरी जिंदगी हमारे साथ रहती हैं, क्या उनके भी एहसास होते हैं? क्या हम उन बाइज्जत और मुकद्दस मखलूकात को कभी अनजाने में अजियत पहुंचाते हैं? और फिर क्या होगा हमारी प्राइवेसी का जब वो हर वक्त हमारे साथ होते हैं? हमारी आम फहम से मावरा ऐसी हैरान कुन हकीकतें हो सकती हैं जो हमारे तस्वुर की ताकत से कहीं आगे हों। ये दुनिया ज़राती सतह पर नहायत पेचीदा और पुरअसरार है, जितना हमने कभी सोचा भी नहीं था। इन पोशीदा जहतों के दरमियान ऐसी मखलूकात मौजूद हो सकती हैं जो हमारी आम हिस्सियात से बालातर हों। ऐसे फरिश्ते जो दोहराई मालूमात के मैट्रिक्स में जिंदगी गुजारते हैं। जब हम इन फरिश्तों को क्वांटम फिजिक्स से जोड़कर सोचते हैं तो हम ऐसी फर्जी हालत वजूद का तस्वुर कर सकते हैं जहां फरिश्ते लाजमी तौर पर हमारी दुनियावी हकीकत के ताबे ना हों। ये मखलूकात मुख्तलिफ जहतों के दरमियान सफर कर सकती हैं। ये सब कुछ अगरचा के बहुत पेचीदा लगता है, लेकिन अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला है और कुदरत रखने वाला है। हमें ऐसी मखलूकात की मौजूदगी के लिए वाज़ेह निशानियां अता करता है। उसके मुताबिक ऐसी कई मखलूकात मौजूद हैं जिन्हें ना हम देख सकते हैं और ना महसूस कर सकते हैं। उनमें से कुछ हमारे बहुत करीब अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रही होती हैं बगैर इसके कि हम इनकी मौजूदगी को महसूस करें। उनमें से चंद हैरान कुन मखलूकात दरअसल हमारे अनदेखे दोस्त और साथी होते हैं जो सुबह हमारी बेदारी से लेकर हमारे सोने तक हर लम्हा हमारे साथ रहते हैं।
جب ہم کھاتے ہیں، کام کرتے ہیں یا گاڑی چلاتے ہیں، یہ سب ہمارے ساتھ ہوتے ہیں۔ ہمارے ہر قدم پر ان کی نظر ہوتی ہے اور نہایت درستگی کے ساتھ ہمارے ہر عمل کو قلم بند کرتے ہیں۔ انسان کا فرشتوں سے تعلق اس وقت سے شروع ہو جاتا ہے جب وہ ابھی دنیا میں آیا بھی نہیں ہوتا۔ یہ تعلق ساری زندگی قائم رہتا ہے اور آخرت میں ہمیشہ کے لیے جاری رہتا ہے۔ یہ وہی دو فرشتے ہیں جو ہمارے دائیں اور بائیں جانب موجود رہتے ہیں، جن کا کام ہماری نیکیاں اور گناہ لکھنا ہے۔ وہ ہمیشہ ہماری ہر حرکت پر نظر رکھتے ہیں، ہم کچھ کریں یا نہ کریں۔ یہ فرشتے ہماری زندگی کے آغاز سے لے کر جب ہم اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں ہماری ہر حرکت کا ریکارڈ رکھتے ہیں، یہاں تک کہ ہماری موت کے بعد بھی ان کا کام ختم نہیں ہوتا۔ قیامت کے دن جب حساب کتاب کا وقت آئے گا، یہ دونوں فرشتے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے تاکہ ہمارے ہر عمل کا سامنا کروا سکیں۔ اگرچہ یہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، پھر بھی دونوں معزز ساتھی ہماری خلوت اور ذاتی زندگی کا خیال کرتے ہیں۔ ایسے لمحات بھی آتے ہیں جب یہ وقتی طور پر پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور کسی دور جگہ پر ٹھہر جاتے ہیں، خاص کر جب ہم بیت الخلاء میں اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں یا غسل کے دوران تازگی حاصل کرتے ہیں یا ذاتی اور ازدواجی لمحات میں مصروف ہوتے ہیں۔ یہ عزت رکھنے والے ہمیں جگہ دیتے ہیں، تاہم اس کے باوجود وہ ہر لمحہ ہمارے ہر افعال کو محسوس کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ روایات کے مطابق یہ دونوں فرشتے سونگھنے جیسی حس کا استعمال کرتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ جب ہمارے حالات، خیالات خوبصورتی، نیکی سے بھرے ہوں تو خوشبودار کیفیت پیدا ہوتی ہے، اور اس کے برعکس جب ہمارے اعمال اور خیالات برائی اور منفی جذبات سے بھرے ہوں تو ناگوار یعنی انتہائی بری بدبو پیدا ہوتی ہے۔ اسی انوکھے طریقے سے آسمانی لکھاری سمجھ جاتے ہیں کہ کون سے واقعات کو درج کیا جانا چاہیے، لیکن ان تمام پہلوؤں کو ہماری عام جسمانی قوانین کی روشنی میں نہیں دیکھا جانا چاہیے، کیونکہ یہ حیران کن واقعات ایک ایسی دنیا میں ظہور پذیر ہوتے ہیں جو بالکل مختلف قوانین کی پیروی کرتی ہے۔ تاہم انسان کے دل میں چھپے ہوئے خیالات اور نیتوں کو نہیں جان سکتے، کیونکہ یہ صرف اور صرف اللہ کی صفت ہے۔ وہی ہے جو تمام مخلوقات کے ظاہری اعمال کے ساتھ ساتھ باطن میں چھپے ہوئے خیالات اور نیتوں کو بھی جانتا ہے۔ اس بات کو قرآن کی آیت نہایت ہی وضاحت سے بیان کرتی ہے۔ بے شک ہم نے انسان کو پیدا فرمایا، ہم جانتے ہیں جو کچھ اس کا نفس اس کے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے، اور ہم اس کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ انسان کے وہ خیالات جو انجانے میں یا غیر ارادی طور پر اس کے ذہن میں آتے ہیں، انہیں قلم بند نہیں کیا جاتا۔ ایک روایت کے مطابق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت کے لیے وہ وسوسے، خیالات اور اندرونی باتیں معاف کر دی ہیں جو ان کے دلوں میں پیدا ہوتی ہیں، جب تک وہ ان پر عمل نہ کریں یا زبان سے ادا نہ کریں، یعنی صرف دل میں ابھرنے والے غیر ارادی افعال جب تک وہ قول یا عمل میں تبدیل نہ ہوں، نہ ان پر گناہ لکھا جاتا ہے اور نہ ہی فرشتے ان کو قلم بند کرتے ہیں۔ یہ رحمت خداوندی کا عظیم مظہر ہے جو ظاہر کرتا ہے کہ ہمارا خدا محض انصاف کرنے والا نہیں بلکہ انتہائی مہربان اور بخشنے والا بھی ہے۔ ان دو معزز فرشتوں کی نگرانی نہ صرف ہمیں برے اعمال سے روکنے کا ذریعہ بنتی ہے بلکہ یہ مسلسل یاد دہانی ہے کہ ہم مسلسل نگرانی میں ہیں۔ ہماری زندگی ایک امتحان ہے، ان کی موجودگی ہمیں ترغیب دیتی ہے کہ ہم نیکیوں کی طرف بڑھیں
اور बुराइयों से रुके रहें। दूसरों के साथ हुस्न सलूक करें। हर छोटे बड़े अमल से पहले सोचें कि ये अमल हमारे नामा अमाल में कैसा नजर आएगा। क़यामत के दिन जब इंसान हैरत और खौफ के आलम में होगा, तभी ये फरिश्ते हमारे अमाल की गवाही देंगे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, दोनों फरिश्ते दाएं और बाएं बैठे दिख रहे हैं तो कोई बात जबान से नहीं निकालता, मगर उनके पास एक निगरान फरिश्ता तैयार होता है जो उसे महफूज कर रहा होता है। बस ये शऊर कि हम अकेले नहीं हैं, हमारे साथ जो दो अजीम और मुहतरम मखलूकात हमारी निगरानी पर मामूर हैं, हमारे दिलों में तकवा, एहसास जिम्मेदारी और नेकी की तरफ रजू करने को बेदार करते हैं। अल्लाह ताला हमें इन फरिश्तों का एहतराम करने, उनके सामने नेक और साले ज़िंदगी गुजारने और ऐसा नामा अमाल तैयार करने की तौफीक दे जो क़यामत के दिन देखकर हम शर्मिंदा ना हों बल्कि खुशी और फ़ख्र महसूस करें। सामीन इकराम, उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपनी तरह का खूबसूरत सा कमेंट कीजिए।